अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। इमरान खान का कौम को वाज़ेह पैगाम कि कौम नए इलेक्शन की तैयारी करे। मखसूस नशिस्तों पर अमल दरामद का अदालती फैसला हवा में मौलक। अदालतों की जानिब से तहरीक इंसाफ को मिलने वाले रिलीफ का तसलसल। हुकूमत की जानिब से तहरीक इंसाफ का एहतजाज ममनुआ, मगर तहरीक इंसाफ के लहजे में बला की नरमी सियासी बसात पलट सकती है, हुकूमत को 2 कदम पीछे हटने पर मजबूर कर सकती है। द क्वेश्चन रिमेन्स। मखसूस नशिस्तों के फैसले पर अमल दरामद के लिए फकत 48 घंटे बाकी हैं और इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ के 39 अरकान का नोटिफिकेशन जारी करते हुए 41 आजाद अरकान के मामले पर सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को फैसले पर वजाहत के लिए खत लिख दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि 41 आजाद अरकान ने पार्टी वाबस्तगी की दस्तावेजात जमा करा दिए हैं। दस्तावेजात जमा कराने वाले अरकान ने लिखा कि वाबस्तगी तहरीक इंसाफ कंफर्म करेगी। इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड में तहरीक इंसाफ का कोई पार्टी स्ट्रक्चर नहीं है। तहरीक इंसाफ के बुनियादी ढांचे की अदम मौजूदगी में आजाद अरकान की पार्टी वाबस्तगी कौन कंफर्म करेगा? बैरिस्टर गोहर अली खान इलेक्शन कमीशन रिकॉर्ड में पार्टी चेयरमैन नहीं, लिहाजा इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट इन चेंबर रहनुमाई करे। 8 फरवरी के इंतखाबात में रहनुमा तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गोहर अली खान और उमर अयूब ने बतौर आजाद उम्मीदवार कागजात नामजदगी जमा कराए थे। पीटीआई की मौजूदा मरकजी क़यादत ने इलेक्शन कमीशन में जमा कराए गए कागजात नामजदगी में भी पार्टी से वाबस्तगी जाहिर नहीं की थी। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में आजाद हैसियत में इंतखाबात में कामयाबी हासिल करके कौमी असम्बली में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल होने वाले अरकान को तहरीक इंसाफ में शमूलियत के लिए वक्त दिया था। कागजात नामजदगी में तहरीक इंसाफ से वाबस्तगी जाहिर न करने वाले अरकान कौमी असम्बली में अली मोहम्मद खान, शहरियार अफरीदी, शेख वकास अकरम, हमाद अजहर के वालिद मियां अजहर, जमशेद दस्ती और रियाज फतेहाना भी शामिल हैं। इलेक्शन कमीशन की जानिब से तहरीर किए गए खत से कबल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आजाद अरकान को तहरीक इंसाफ का मेंबर तस्लीम करके उनके नामों की डिटेल्स और तफसील वेबसाइट पर जारी की है। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के 12 जुलाई के फैसले के तहत तहरीक इंसाफ के 39 अरकान का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुतालबा किया है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 4 सूबाई इलेक्शन कमिश्नर मुस्ताफी हो जाएं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब ने आज इमरान खान का वाज़ेह पैगाम भी कौम तक पहुंचाया कि नए इलेक्शंस की तैयारी कर ली जाए। इलेक्शन कमीशन ने जो गलत इंटरप्रिटेशन आइन की थी और कानून की थी और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट की थी, हमारे फुल बेंच ने डिक्लेयर किया था, उसके ऊपर फेल फॉर चीफ इलेक्शन कमिश्नर और उसके 4 कमिश्नर्स मुस्ताफी हों और उनके खिलाफ आर्टिकल 6 लगना चाहिए। कौम को हम लोग वजीर आजम इमरान खान साहब की तरफ से ये भी पैगाम देना चाहते हैं कि तैयारी करें नए जनरल इलेक्शन की। नए जनरल इलेक्शन होंगे तो मुल्क तरक्की करेगा। इमरान खान साहब का ये भी मैसेज है सब पाकिस्तान कौम के लिए कि कल का जो कॉल तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने दी है उसको भरपूर कामयाब बनाएं, बाहर निकलें, पुरअमन एहतजाज करें। इतलात ये है कि तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तों से अदालती फैसले के बावजूद मरहूम रखा जाएगा। हुकूमत तय कर चुकी है कि सियासत से सियासी जमात को बेदखल किया जाए। ऐसे में तहरीक इंसाफ का चीफ अवामी स्टाफ के लिए एक और मुस्बत पैगाम रियासत के रवैये में तब्दीली क्या ला सकता है? तहरीक इंसाफ की सियासी बका का तयन मगर किस कीमत पर होगा? ये सवाल एक बार फिर सर उठा चुके हैं, क्योंकि बहुत एक तवील वक्त के बाद आज एक बार फिर तहरीक इंसाफ के रवैयों में नरमी देखी गई। आज ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब ने इमरान खान से मुलाकात के बाद कहा कि पीडीएम की हुकूमत बदकिस्मती से पाक फौज और तहरीक इंसाफ को आमने सामने कर रही है, ये इंशाल्लाह हम कभी होने नहीं देंगे। साथ ही उमर अयूब ने एक बार फिर सिपाही सलार चीफ अवामी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर के हवाले से भी कहा कि वो भी ये नहीं चाहेंगे। पहला मैसेज जनरल आसिम मुनीर के नाम पे है। शहबाज शरीफ और ये पीडीएम की हुकूमत जो है ये पाक फौज और तहरीक इंसाफ को आमने सामने कर रही है और उससे शहबाज शरीफ और ये लोग अपने नापाक अज़ाइम निकालना चाहते हैं। ये इंशाअल्लाह ताला हम कभी नहीं होने देंगे और ना ही सिपा सालार या जनरल आसिम मुनीर ये होने देंगे और अवाम और पाक फौज को कभी भी आमने सामने नहीं आना चाहिए। तहरीक इंसाफ एक चीफ को पैगाम भेज रही है तो दूसरे 2 चीफ्स के खिलाफ अदम एतमाद का इजहार कर रही है। साबिक वजीर आजम इमरान खान की चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ जजेस कमेटी को दरख्वास्त। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर भी अदम इत्मीनान का इजहार और 9 में केसेस में इमरान खान की गिरफ्तारी मुमकिना तौर पर फौज को देने के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट को दरख्वास्त। लाहौर हाई कोर्ट ने ही आज इमरान खान का 12 मुकदमात में जिस्मानी रिमांड और वीडियो लिंक के जरिए हाजिरी का नोटिफिकेशन भी कलअदम करार दे दिया है। तहम तहरीक इंसाफ सेक्रेटेरिएट से गिरफ्तार पार्टी तर्जुमान रऊफ हसन के जिस्मानी रिमांड में 3 रोज की तौसी और गिरफ्तार खवातीन की जमानत बाद अज गिरफ्तारी भी मंजूर कर ली गई है। अदालतों से जुड़े इस मामले में साबिक वजीर आजम मुसलसल
दो चीफ जस्टिस साहिबान पर अदम एतमाद का इजहार कर रहे हैं। इमरान खान ने चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ जजेस कमेटी को आज बाकायदा दरख्वास्त भेजी है और इस दरख्वास्त में जजेस कमेटी से इस्तदा की गई है कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा मेरे खानदान और तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक कोई मुकदमा ना सुने। 3 रुकनी जजेस कमेटी चीफ जस्टिस को तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मुकदमात के बेंचेस में शामिल ना करे। इमरान खान ने दरख्वास्त में मजीद लिखा है कि 2019 में कानूनी माहिरीन के मशवरे पर काजी फायज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस भेजने की सिफारिश की। मेरी आईनी जिम्मेदारी को मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस की एहलिया ने जाती हमला तस्वुर किया और गलत तासुर की बुनियाद पर सरीना ईसा ने मेरे खिलाफ अवाम में जहर उगला। चीफ जस्टिस ने अपनी एहलिया के इक़दामात से इत्तफाक किया। इमरान खान ने चीफ जस्टिस को मजीद चार्जशीट करते हुए लिखा कि मैं समझता था कि चीफ जस्टिस का ओहदा संभालने के बाद काजी फायज ईसा माजी को भुला देंगे, ताहम चीफ जस्टिस के कॉन्डक्ट से बिल्कुल वाज़ेह है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ और अब जस्टिस काजी फायज ईसा की बेंच में मौजूदगी से आईन और कानून के मुताबिक इंसाफ मिलने की उम्मीद नहीं। 20 दिन पहले भी इमरान खान ने यही कहा था कि मुझे चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा पर एतमाद नहीं, इंसाफ ना मिला तो भूख हड़ताल करूंगा। इसी तरह आज नए तोशाखाना केस में भी इमरान खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस पर भी एतराज आयद कर दिया है। तहरीक इंसाफ के मुआविन वकील इंतजार पंचोता ने चीफ जस्टिस आमिर फारूक पर यह एतराज उठाया कि आपके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर कर दिया है, आप बानी पीटीआई का केस ना सुने। मगर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने एतराज मुस्तरद करते हुए कहा कि यह तो कोई वजह नहीं, इस तरह तो नया ट्रेंड शुरू कर दिया जाएगा। इससे पहले भी इमरान खान जस्टिस आमिर फारूक पर अदम एतमाद का इजहार बजरिया दरख्वास्त कर चुके हैं। हाई कोर्ट को लिखी दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि उन्हें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इंसाफ की तवक्को ही नहीं, इसलिए वो उनके केसेस ना सुने। इमरान खान ने तोशाखाना केस ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्तें दूसरे बेंच को मुंतकिल करने की इस्तदा भी की थी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक पर उठाए गए इन एतराज़ात, रिजर्वेशंस और अदम एतमाद के बाद आज इस्लामाबाद बार की एक तकरीब से खिताब करते हुए चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने वाज़ेह किया कि जजों को हर वक्त हर जगह अपने ज़मीर के मुताबिक इंसाफ करना नहीं होता, बल्कि अदालत को जो इंसाफ करना है कानून के मुताबिक ही करना है। हमने जो इंसाफ डिस्पेंस करना है वो कानून और कायदे से करना है, हर वक्त हर जगह अपने कॉन्शियस के हिसाब से नहीं करना। सो एज जज मैं हूं, चाहे कोई हो मेरा साथी हो, कोई डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी हो या मेंबर्स ऑफ द बार हो, हम सब के लिए कानून से शनासाई जरूरी है। चीफ जस्टिस साहिबान पर अदम एतमाद के साथ साथ आज इमरान खान ने लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त भी दायर कर दी है कि 9 में केसेस में हिरासत मुमकिना तौर पर आर्मी के हवाले की जा सकती है। अदालत मेरी गिरफ्तारी सिविलियन कोर्ट के पास रहने का हुक्म दे और हुक्म इम्तना भी जारी करे। अदालतों से रिलीफ के साथ साथ इमरान खान को यह खदशा भी है कि उन्हें फौज की तहवील में दे दिया जाएगा। इन खदशात के बावजूद मगर आज लाहौर हाई कोर्ट से इमरान खान को बड़ा रिलीफ मिला है। 9 में से मुतल्लिक दहशतगर्दी के 12 मुकदमात में इमरान खान का जिस्मानी रिमांड कलअदम करार दे दिया गया है। लाहौर हाई कोर्ट ने जिस्मानी रिमांड के खिलाफ दरख्वास्त मंजूर करते हुए इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का रिमांड का फैसला कलअदम करार दे दिया। दौरान समात पंजाब भर से तफ्तीशी अफसरान इमरान खान के खिलाफ दर्ज मुकदमात का रिकॉर्ड लेकर अदालत में पेश हुए। जस्टिस अनवारुल हक ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि मुल्जिम की जैसे ही एक केस से जमानत होती है तो नए केस में गिरफ्तारी डाल दी जाती है। फौजदारी कानून ये कहता है कि जैसे ही पता चले कि मुकदमा दर्ज है तो फौरी कार्रवाई होनी चाहिए। यहां मुल्जिम जेल में था फिर भी कार्रवाई नहीं की गई। क्या मुल्जिम को शामिल तफ्तीश किया गया? 1 साल आप लोग कहां रहे? 1 साल से मुकदमे अपनी जगह कायम थे, तब गिरफ्तारी क्यों नहीं डाली गई? जैसे ही मुल्जिम की रिहाई की उम्मीद हुई आपको जिस्मानी रिमांड याद आ गया। जस्टिस अनवारुल हक ने इस्तफसार किया कि 9 मई के बाद आपको कब ख्याल आया कि इमरान खान का वॉइस मैसेजिंग टेस्ट और दीगर टेस्ट होने चाहिए। इस मौके पर जस्टिस तारिक सलीम शेख ने नुक्ता उठाया कि आपने पॉलीग्राफिक टेस्ट कराना है तो मुल्जिम तो वैसे ही जुडिशल कस्टडी में है। आप खुद कह रहे हैं कि मजिस्ट्रेट के पास तमाम इख्तियारात हैं कि ये टेस्ट कराए। सवाल तो यह है कि आपको जिस्मानी रिमांड क्यों चाहिए? आप इस सवाल का जवाब भी नहीं दे रहे कि गिरफ्तारी अब क्यों डाली गई। आपने जिस मौके पर गिरफ्तारी डाली वो टाइमिंग बहुत अहम है। जस्टिस तारिक सलीम ने इस्तफसार किया कि क्या इमरान खान ने यह कहा कि अगर मैं गिरफ्तार हुआ तो हमला कर दीजिएगा? प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब ने इमरान खान के ट्वीट्स पढ़ना शुरू कर दिया अदालत में कि 9 मई के हवाले से पूरा बयानिया बनाया गया। इस पर जस्टिस अनवारुल हक ने जवाब दिया कि ऐसे बयानात तो सियासतदान आज भी दे रहे हैं और इससे ज्यादा धमकियां तो आजकल जजेस को दी जा रही हैं। प्रोसिक्यूटर से तवील मुकालमे के बाद लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान की बराह 12 मुकदमात में जिस्मानी रिमांड के खिलाफ दरख्वास्तें मंजूर कर ली और इंसदाद दहशतगर्दी का जिस्मानी रिमांड का फैसला कलअदम करार दे दिया।
عدالت نے عمران خان کی ویڈیو لنک پر حاضری کا نوٹیفیکیشن بھی کالعدم قرار دے دیا ہے۔ عدالت سے ہی جڑے ایک اور معاملے میں تحریک انصاف کے ترجمان رؤف حسن کا مزید 3 روز کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا گیا ہے۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر نے دوران سماعت عدالت کو بتایا کہ یہ لوگ 100 واٹس ایپ گروپس پر ایکٹیو ہیں اور رؤف حسن نیشنل اور انٹرنیشنل میڈیا سیل کو ہیڈ کر رہے ہیں۔ مگر دوسری طرف ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے تحریک انصاف سیکریٹریٹ پہ چھاپے کے دوران گرفتار کی گئی خواتین کی ضمانت قبل از گرفتاری منظور کر لی ہے۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر نے عدالت میں یہ موقف اپنایا آج کہ 2 ریاستی اداروں کے خلاف مذموم کیمپین چلائی گئی۔ یہ خواتین تحریک انصاف کے میڈیا سیل میں ملازمت کر رہی ہیں اور اگر عدالت نے انہیں ضمانت دی تو اس سے کیس پر اثر پڑے گا، مگر عدالت نے ان خواتین کی ضمانت قبل از گرفتاری منظور کر لی۔ بانی تحریک انصاف اور تحریک انصاف پر ابتلاؤں کا موسم اگرچہ سخت بہت ہے، مگر ساتھ ہی ساتھ عدالتوں سے ریلیف بھی تواتر سے مل رہا ہے۔ ججز پر اعتراض اور عدم اعتماد کے باوجود مگر یہی عدالتیں عمران خان اور ان کی پارٹی کو انصاف بھی برابر پہنچا رہی ہیں۔ لیکن آج ایک نیا ٹوسٹ جو دیکھنے میں آیا ہے وہ تحریک انصاف کے رویوں میں اور عمران خان کے نئے پیغام میں ہے۔ رویہ نرم ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ چیف عوامی سٹاف جو کل تک جن کے خلاف جن کی تصاویریں چسپاں کر کے کیمپیننگ کی جا رہی تھی، آج ان کو سپہ سالار کہہ کے مخاطب کیا جا رہا ہے۔ آج ان سے امیدیں وابستہ کی جا رہی ہیں اور عمران خان کا یہ بلا کا اعتماد کہ قوم ایک بار پھر کمر کس لے، الیکشنز کی تیاری کرے، یہ اعتماد کہاں سے آ رہا ہے؟ اسی حوالے سے سوال اٹھائیں گے۔ ویری شارٹ بریک، we're going to be right back۔ ساتھ عمران خان صاحب کے فوکل پرسن انتظار حسین پنجوتا صاحب موجود ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ انتظار صاحب۔ فرمائے دیجیے گا سب سے پہلے کہ یہ آپ نے دو جج صاحبان پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا، ایک چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب پر، ادھر آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے بھی چیف جسٹس کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا، مگر انہوں نے آج رد کر دی آپ کی دلیل۔ انہوں نے کہا کہ اس طرح تو ایک ٹرینڈ سٹارٹ ہو جائے گا، ہر کوئی آئے گا اور کہے گا ریفرنس بھیج دیا، آپ اس بینچ پہ نہ بیٹھیں۔ دیکھیے، آج کورٹ نے 2 کیسز کا ذکر کیا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ان دونوں کیسز سے ہمارا کیس بالکل ڈیفرنٹ ہے۔ انہوں نے بابر ستار صاحب کے فیصلے کا ذکر کیا جس میں ایف آئی اے سرکاری اداروں کی طرف سے ان کے اوپر ریکیوزل کی ریکویسٹ کی گئی، لیکن ہمارا کیس تھوڑا سا اس سے بہت ڈیفرنٹ ہے۔ ڈیفرنٹ اس طرح سے ہے کہ ہم پچھلے 2 سال سے یہ اسٹرگل کر رہے ہیں اور ہمارا جو گراؤنڈز ہیں وہ ہمارا، اگر آپ دیکھیں کہ جو ہم نے کمپلینٹ فائل کی ہے سپریم جوڈیشل کونسل کو، اس کے اندر 24 صفحات کی وہ کمپلینٹ ہے جس میں ہم نے ایک ڈیٹیل بتائی ہے، ایک بات بتائی ہے کہ کس کس موقع کے اوپر، اور پھر ہم اکیلے نہیں کہہ رہے وہ چیزیں اب ایک ججمنٹ آ چکی ہے ٹیریان وائٹ کیس کے اندر، جو ججمنٹ آئی ہے اس کے اندر ججز نے وہ جو کنڈکٹ ہے اس کا ذکر کیا ہے، فائنڈنگ نہیں دی لیکن کنڈکٹ کو ذکر کیا ہے۔ اس کے علاوہ 6 ججز کا جو لیٹر ہے اس کے اندر بھی ہمارے کیس کا ذکر کیا گیا ہے، اور ظاہر ہے وہ کیس ہمارے کیسز کے اندر ہی ان کے اوپر اس قسم کے پریشرز ڈالے گئے۔ اور پھر 9 مئی کی سب سے بڑی بات کی جائے کہ 9 مئی کی جو گرفتاری لیگل ڈکلیئر کی گئی ہے، اس کے بعد پھر ایک انکوائری کا خود سے آرڈر کیا کہ ہم آرڈر کریں گے کہ یہ جو کچھ ہوا وہ ایلیگل تھا، اس کو خود ایلیگل تسلیم کیا، لیکن اس کے باوجود نہ انکوائری آج تک ہوئی ہے، نہ ہائی کورٹ کے عملے کے اوپر جو زیادتی کی گئی تھی۔ سر مجھے ایک بات بتائیے گا، اگر آپ ٹریک ریکارڈ دیکھیں، کیونکہ آئی انڈرسٹینڈ کہ آپ کے پاس شکووں کے لیے بھی گراؤنڈ ہے، مگر توشہ خانہ نیب ریفرنس میں بھی چیف جسٹس عامر فاروق نے عمران خان صاحب، ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو کی سزا معطل کی، ساتھ آپ کے 28 اگست 2023 کو سزا معطل پھر کی گئی، 3 جون کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے جن کے خلاف اب آپ ریفرنس لے گئے ہیں، انہوں نے ایک بار پھر 2 رکنی ڈویژن بینچ نے جب ان اپیلوں پر فیصلہ سنایا، سائفر کیس میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی بھی بریت کا فیصلہ جاری کیا، ساتھ ہی 15 میں کو القادر ٹرسٹ کیس میں بھی ضمانت پر رہائی کا حکم دیا گیا جس میں عامر فاروق صاحب موجود تھے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس 2 رکنی بینچ نے پھر بدھ کے روز بھی عمران خان کی درخواست ضمانت پر 1 روز قبل محفوظ کیا گیا فیصلہ یہ سنا دیا تھا۔ سر 13 جولائی کو عدت کیس میں سزا کالعدم قرار دے دی گئی۔ قاضی بفور آئی گیٹ ٹو قاضی صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ سر یہ اور ابھی آپ لوگ جو کل جلسہ کرنا چاہ رہے ہیں اس کے اوپر بھی این او سی کو کالعدم قرار دے کے واپس انتظامیہ کی طرف بھیجا ہے، سو یو کین ناٹ سے کہ یہ یک طرفہ ہی ایک معاملہ چل رہا ہے۔ اچھا، بالکل آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے، اس کا جواب میں بالکل ڈیٹیل کے ساتھ دوں گا جس طرح آپ نے ڈیٹیل سے پوچھا ہے۔ میں آپ کے سامنے رکھوں گا، فگرز رکھوں گا۔ مور دین 135 کیسز جو ہیں، اراؤنڈ 200 کیسز پوری ڈیوریشن میں ہم نے فائل کیے، رفلی آپ کو بتا رہا ہوں، 10-15 دن پہلے ہم نے کیلکولیشن کی تھی، اس کے مطابق 135 کیسز جو ہیں وہ وچ از اراؤنڈ 70 to 80% وہ عامر فاروق صاحب نے اپنے پاس رکھے ہیں۔ یہاں پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ
ہمارے لیے صرف خان صاحب کی حد تک اور پی ٹی آئی کے کیسز کی حد تک صرف ون مین ہائی کورٹ رہ گئی ہے. اگر ڈویژنل بینچ ہو تو اس میں بھی جو ہیں وہ چیف صاحب جو ہیں وہ حصہ ہوتے ہیں. اور پھر آپ نے جو ریلیفز کی بات کی ہے, یہ ریلیف تب دیے گئے ہیں جب عمران خان مطلب ان کی رہائی جو ہے وہ پاسبل نہیں تھی ان ریلیفز کی وجہ سے. اب میں آپ کو اس کو سمجھاتا ہوں, میں پیچھے لے کے جاؤں گا. 5 اگست کو جس دن یعنی کہ ان کو کامل یقین تھا کہ باہر نہیں آئے گا تو ریلیف دے دو, ایک اور کیس میں بند ہے, ایک اور کیس میں جب سر یہ تو سراسر آپ نیتوں کو جانچ رہے ہیں. سر میڈم میرا کیس ہے, میں آپ کو فیکٹس کی بنیاد پر, ایک دفعہ نہیں ہوا, یہ ریپیٹڈلی ہو رہا ہے. آپ کو ٹرینڈ دکھ رہا ہے. میں ٹرینڈ آپ کو یہ جس کیس میں آج ہم پیش ہوئے ہیں, اس کیس کو 5 دفعہ فکس کیا گیا. یہ کیس 1.5 مہینہ پہلے فائل کیا گیا تھا. اس کیس میں ہم استدعا کیا کر رہے تھے یا چیلنج ہم کیا کر رہے تھے, اس چیز کو چیلنج کر رہے تھے جس میں خان صاحب اب اریسٹ ہوئے ہیں, بشرا بی بی اب اریسٹ ہوئی ہیں. تو یہ وہ کیس ہے. اس کیس کو فکس کر کے وداؤٹ اینی ریزن نو اسکوپ کی لسٹ میں ڈال کر اس کو جو ہے وہ کینسل کیا گیا. ٹھیک ہے, بار بار ہم نے اپلیکیشن دی, بار بار ہم نے ریکویسٹ کی ہیں بیکاز آپ فورسی کر رہے تھے کہ یہ ہونے والا ہے. جی بالکل, ہم فورسی کر رہے تھے, رد کر دیا گیا. ادھر بھی آپ کہہ رہے ہیں ہمارا کیس سنے نہیں گیا. جس دن وہ اریسٹ ہو گئے, اس کیس کو 1 ہفتے میں 2 دفعہ لگا دیا گیا. تو اب ہمیں اگر ریلیف دیا جائے گا, ساتھ ہی 9 مئی میں وہ ہو چکے ہیں, ساتھ یہ کہا جائے گا کہ ہم نے تو ریلیف دے دیا ہے. تو یہ ایک ہمیں اس میں اب ظاہر ہے یہ بڑی ہیوی ہارٹ کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ ایک سکیم ہے جو ایک کنٹینیوسلی چلتی آ رہی ہے. اور یہ اس طرح نہیں ہے. میں آپ کو 5 اگست کو لے کے جاؤں گا. 3 اگست کو ایک فیصلہ دیا تھا عامر فاروق صاحب نے, جب ہمایوں دلاور نے خان صاحب کو سزا دی تھی توشہ خانہ کے الیکشن کمیشن کی کمپلینٹ کے اوپر. اس دن کیا ہوا تھا کہ 3 اگست کو آج اس کیس میں ہماری کرمنل ڈویژن اگینسٹ دی آرڈر آف ہمایوں دلاور آج بھی پینڈنگ ہے. اچھا, پھر ایک ہماری کرمنل ڈویژن میں انہوں نے نوٹس فرمایا خود اگلے ہفتے کے لیے, اور تیسری کے اندر خود آرڈر کیا کہ 2 دن کے اندر اس کو ڈیسائیڈ کریں, اور وہی ہوا کہ 2 دن کے اندر اس کو ڈیسائیڈ کر دیا گیا. ڈیسیجن کا مطلب یہی تھا جس طرح سے. اچھا, مینٹینیبلٹی کا جو کوشچن ہے وہ کسی بھی آپ عام وکیل سے جا کر پوچھیں کہ مینٹینیبلٹی کا ایسا کوشچن ہے جو سب سے پہلے عدالتیں اس کو ڈیسائیڈ کرتی ہیں, کیونکہ اگر مینٹینیبلٹی وہ کوشچن آف لا ہوتا ہے. کوشچن آف لا اگر ایک چیز قانون کے مطابق ہی نہیں ہے تو پرفیکچولی اگر کسی کو آپ نے اس کو ظاہر ہے اگر آپ اس کو چلائیں گے تو وہ الٹیمیٹلی تو اس نے نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر ہونا ہے. تو تمام پروسیڈنگز جو ہیں اس میں سب سے پہلے اس کی لیگلٹی دیکھی جاتی ہے. 2 دفعہ ہماری مینٹینیبلٹی کی اپلیکیشن کو واپس اسی جج کے پاس بھیجا گیا جو کبھی بھی نہیں ہوتا. اچھا, پھر ابھی ہماری جو مینٹینیبلٹی کی اپلیکیشن کے اوپر ڈیسیجن جو ہے وہ جج صاحب 3 تاریخ کو دیتے ہیں. ہماری اس کے اوپر جو کرمنل ڈویژن ہے وہ آج تک پینڈنگ ہے. اس کے بعد آگے آ جائیں. 3 سال کی سزا تھی جس کو شارٹ پنشمنٹ کنسیڈر کیا جاتا ہے. خود اسلام آباد ہائی کورٹ کے پریسیڈنٹس ہیں کہ اس کو اسٹریٹ اوے اس کو سسپینڈ کیا جاتا ہے. ہماری پٹیشن چلتی رہی 1 مہینہ چلی, اور 27 یا 28 اگست کو جا کر فیصلہ ہوا. لیکن بعد میں کیا ہوا کہ 15 اگست کو خان صاحب کی سائفر کیس کے اندر گرفتاری شو کی گئی. تو یہ جو ریلیف ہمیں دیے جاتے ہیں, سن لیجیے گا, ریلیف ہمیں اس وقت دیا جاتا ہے جب یہ میک شور کر دیا جاتا ہے کہ خان صاحب اندر رہیں گے, یعنی کسی اور کیس میں اریسٹ ہو چکے ہیں, تو اب کوئی خطرے کی بات نہیں ہے, تو پھر ہمیں ریلیف. اب آپ اس کی آپ یہ دیکھیں, یہی مواد آپ نے ریفرنس میں ڈالا ہے سارا, بالکل ڈالا ہے, یہ پورا ٹریک ریکارڈ دکھایا ہے. یہ ساری چیزیں اور بھی ملٹیپل چیزیں ہیں جو ہم نے دکھائی ہیں. اب ریسنٹ کیس جس میں آج پیش ہوئے ہیں اس کی میں نے آپ کے سامنے اگزامپل رکھی ہے. یہ ریکارڈ کا حصہ ہے کہ میں اپنے طرف سے بات نہیں کر رہا. پی ٹی آئی کی یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی ویب سائٹ پہ اوپر اس کیس کا سارا ریکارڈ موجود ہے. آپ جا کے چیک کیجئے کہ 5 دفعہ اس کیس کو کیوں جو ہے وہ نو اسکوپ کر کے اس کی لسٹ کینسل کی گئی, اور اب اس میں ایسی کیا ارجنسی آ گئی ہے کہ اس کو 1 ہفتے میں 2 دفعہ فکس کر دیا ہے. تو یہ ایک طرف تو ڈیلے ہوتا ہے, دوسری طرف پھر جلدی کر کے تو بیلنسنگ ایکٹ کیا جاتا ہے, جو کہ واضح طور پہ ایک ایسی چیز ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ اگر دوسری ہائی کورٹ کے ججز موجود ہیں تو وائی ون جج فار اس, اونلی ون جج از انٹائر ہائی کورٹ فار اس. تو یہ چیز جو ہے وہ اچھا سر مجھے ایک سے موقع دیجیے گا ذرا سا, بیکاز یہ ساتھ بیک وقت کئی چیزیں چل رہی ہیں. 2 چیف صاحبان کے خلاف آپ لوگوں نے عدم اعتماد کا اظہار کر دیا, اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی ہیں, ان پہ بھی آئیں گے. ہمارے ساتھ حامد خان صاحب بھی موجود ہیں. حامد خان صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. سر آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ جدھر یہ عدم اعتماد ہے ساتھ ریلیف در ریلیف بھی ہے. لاہور ہائی کورٹ نے بھی آج عمران خان کے 12 مقدمات میں جسمانی ریمانڈ اور ویڈیو لنکس کے ذریعے حاضری کی نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے دی ہیں. سو ایک ایسے وقت میں جدھر آپ لوگوں کو ریلیف بھی مل رہا ہے, جج صاحبان اور جو ایک چیف جسٹس جو اکتوبر میں گھر جانے والے ہیں, دوسرے جو ریلیف دے بھی رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ یہ عدم اعتماد جو ہے یہ صحیح اسٹریٹجی ہے؟
नहीं देखे ना, वो तो काफी अरसे होंगे इन दोनों जजेस के बारे में खान साहब की राय थी, और किसी हद तक दुरुस्त भी जो हमारा तजर्बा रहा है उसके हिसाब से ये दोनों का कुछ ऐसा एडवर्स हमेशा रिएक्शन रहा। आमिर फारूक की हद तक तो मैं ये कहूंगा कि वो डिले करते रहे। जहां तक काजी साहब का है, उनका तो बड़ा वादे है कि वो बिल्कुल बायस है इमरान खान की तरफ, बल्कि एक सुप्रीम कोर्ट ने जब चीफ जस्टिस गुलजार थे तो एक जजमेंट में कहा भी है कि इनको नहीं सुनने चाहिए केसेस इमरान खान साहब को। तो ये तो है, और वो बात कंसिस्टेंट नहीं चल रही। ये नहीं कि किसी स्टेज को उन्होंने रिलीफ को दिया हो। चले, ये तो बड़ा तफसीली तौर पे इंतजार साहब ने समझाया है, मगर काजी फायज ईसा साहब के तो लॉयर भी रहे हैं आप, हामिद खान साहब। क्या वो जजमेंट ठीक नहीं थी? क्योंकि इमरान खान साहब का आज ये कहना है कि मैं तो ये उम्मीद कर रहा था कि चीफ जस्टिस बनने के बाद वो माजी की बातें भूल जाएंगे, मगर बिल्कुल इसके बरक्स ही निकला है। नहीं, सही है बात उस हद तक कि मैं भी एक्सपेक्ट कर रहा था कि उनके केस भी हमने लड़े हैं, सब कुछ ये समझते हुए कि काजी साहब एक इंडिपेंडेंट और अपराइट जज है, और जब चीफ जस्टिस बनेंगे तो बिल्कुल इंडिपेंडेंस का मुजाहरा करेंगे। लेकिन बड़ी ही मायूसी हुई है जो भी ये पिछले 8-10 महीने की उनकी कारकर्दगी है, उससे मैं बहुत मायूस। तो मुझे बताइएगा सर कि एक ऐसे वक्त में जिधर दो मायूसी इतनी है, इंसाफ की तवक्को नहीं है, मगर दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को बहरहाल इमरान खान साहब ने जरूर पैगाम भेजा है। आज उनको सिपा सलार करके मुखातिब किया आपके ऑपोजिशन लीडर ने, और कहा है कि ये उम्मीद है कि जो एक रिफ्ट क्रिएट करने की कोशिश कर रही है मुस्लिम लीग नून, शहबाज शरीफ, ये पीडीएम का टोला, फौज और पीटीआई के दरमियान, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर भी ये नहीं चाहेंगे। तो ये प्ले हॉट एंड प्ले कोल्ड वाली क्या स्ट्रैटेजी है सर? नहीं, ऐसी कोई स्ट्रैटेजी नहीं है। उसके बारे में तो वजाहत है कि हम बिल्कुल नहीं चाहते कि फौज का कोई भी सियासी किरदार हो, उस पर तो कोई दो आरा नहीं। वो तो सही है, मगर सर अभी चंद हफ्ते पहले तक आप लोग 1971 याद दिला रहे थे, उनकी तस्वीरें चस्पा कर रहे थे, तारीफें बता रहे थे गद्दारे वतन की, और अब सिपाही सलार कह के मुखातिब कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारे बीच में किसी को आने नहीं देंगे। क्या आपको इसमें कोई फर्क नहीं नजर आ रहा? मैं नहीं समझता है, इसकी तरह तरह की तशरीहें की जाती है, मैं नहीं समझता कोई इसमें फर्क आ सकता है या आया होगा, क्योंकि किसको नहीं पता कि ये जो एस्टेब्लिशमेंट का रोल है उसकी वजह से ये सारी विक्टिमाइजेशन हो रही है पिछले 2 साल से, और बिलखुसूस 9 मई के हवाले से जो भी कुछ किया जा रहा है ये किसके ईमत हो रहा है, इसमें कोई दो आ रहा नहीं। सर आज एक और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। मेरे नजदीक इलेक्शन कमीशन ने एक कदम तो पीछे लिया है, 2 ना से 1 तो लिया है। पीटीआई के 39 अरकान का नोटिफिकेशन जारी किया है, गो के 41 के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है कि इनका क्या करना है। इलेक्शन कमीशन का यह मौकव है सर कि अब 41 आजाद अरकान ने जो है वो पार्टी वाबस्तगी की जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो जमा नहीं कराई, और साथ डॉक्यूमेंट्स कराने वाले अरकान ने लिखा कि वाबस्तगी तहरीक इंसाफ कंफर्म करेगी। अब इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि आप लोगों का, आपकी जमात का तो कोई पार्टी स्ट्रक्चर या ढांचा है ही नहीं। ये तो हर तरह से क्योंकि उस काम के लिए लगाया हुआ है इलेक्शन कमीशन को, कि उसने पार्टी को मानना ही नहीं है और हर तरह से पार्टी के साथ ज्यादती करनी है, जिसका सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लेके बड़ी हद तक इनको कंडेम किया है। और जब तफसीली फैसले आएंगे फिर हमें क्लियर होगा कि इनके बारे में हमें मजीद क्या करना चाहिए, क्योंकि मेरे नजदीक तो ये मुकम्मल तौर पे कंडेम हो चुके हैं इलेक्शन कमीशन। सर वो नहीं महसूस होते, वो नहीं महसूस करते ना। उन्होंने भी कहा, आप लोग आर्टिकल 6 लगाने की बात कर रहे हैं उनके ऊपर, वो कहते हैं दैट्स ऑल रबिश, दे डू नॉट फील द हीट एट ऑल। वो तो कहते हैं कि हमने तो कोई मिस इंटरप्रेट किया ही नहीं है सुप्रीम कोर्ट का फैसला, बल्ले का निशान भी हमने सही वापस लिया था। बट द प्रॉब्लम राइट नाउ इज उनका रुजू करना सुप्रीम कोर्ट को एक दफा वापस, या आपके नजदीक सही है या ये भी कंटेम्प्ट है? नहीं, रुजू करने के लिए तो खैर ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है, और उसमें जो मेजॉरिटी डिसीजन है उसमें उन्होंने कहा कि अगर कोई फैसले के बारे में अवाम है और आप चाहते हैं तो हमें आप नहीं, मगर ये मेलाफाइड भाम तो नहीं है, बोनाफाइड है।
نہیں وہ ٹھیک ہے، آپ کی بات صحیح ہے کہ اگر بونا فائڈے ہو تبھی جاؤ. ان کی تو میلا فائڈے ہے، لیکن وہ تو ہر صورت پھر بھی سپریم کورٹ نے ہی بتانا ہے کہ اس میں کوئی ایسا بھام نہیں ہے جو خام خواہ آپ بھام پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ حقیقت میں فیصلے کی امپلیمنٹیشن کو ڈیلے کر رہے ہیں، اور وہ بالکل صحیح ہے، ایسے ہی نظر آ رہا ہے. اور سر کل کو اگر قومی اسمبلی کے اسپیکر بھی نوٹیفائی نہ کریں تو پھر دیکھیے اس کو پھر سپریم کورٹ ہی کچھ کرے گی، کرے گی، یقین ہے آپ کو؟ ہونا چاہیے. یعنی جب فیصلہ دیا اس پر عمل درآمد کرنا بھی ان کا کام ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اسپیکر سپریم کورٹ کے فیصلے سے باہر ہو جائے. سر وہی جس کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ لیڈ کر رہے ہوں گے؟ قاضی فائز صاحب میجورٹی میں نہیں ہے. وہ تو ٹھیک ہے آپ کی بات، مگر 3 رکنی کمیٹی جس نے بیٹھ کے بینچز تشکیل دینے ہیں اس کمیٹی میں تو ہے نا سر؟ اس میں بھی وہ مائنورٹی میں ہے. تو آپ کو یہ یقین ہے کہ باقی 2 یہی فیصلہ کریں گے کہ آپ کے یا عمران خان کے کسی کیس کے اندر ان کو نہیں بیٹھنا چاہیے؟ نہیں، یہ بات جو ہے جہاں تک ان سے بیٹھنا چاہیے کہ نہیں بیٹھنا چاہیے، یہ تو ریکوز کرنا جج کا اپنا کام ہوتا ہے. میں سمجھا کہ آپ پوچھ رہے ہیں کہ کیسز کے بارے میں کہ جن کیسز میں الیکشن. سر انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ نیب کے کیسز میں تو خود پیش ہوئے ویڈیو لنک سے عمران خان صاحب، تب کوئی دقت نہیں تھی، تب انہوں نے کوئی سوال نہیں اٹھایا، مگر ریزرو سیٹس کے معاملے میں آپ لوگوں کو پرابلم بھی ہو جاتی ہے، باعث بھی نظر آتا ہے، اور اب یہ خطوط بھی لکھے جا رہے ہیں. دیکھیے یہ جو باتیں ہیں یہ وقتاً فوقتاً جو حالات ہیں اس کے سامنے رکھ کے کی جاتی ہیں، لیکن یہ بات نہیں کہ ہمارے کو کنٹراڈکشن رہا ہے ہمارے کوئی بھی موقف میں. اور سر آخری سوال، آپ کو لگتا ہے اکتوبر میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جب جائیں گے، جسٹس منصور علی شاہ ول بی سوون ان ایز the next چیف جسٹس آف پاکستان، سپریم کورٹ کا موڈ، سپریم کورٹ کا جنرل آپریشن بہت تبدیل ہوگا اینڈ فار دا بیٹر؟ یقینی طور پر، کیونکہ قاضی صاحب جتنی جلدی اس عہدے سے فارغ ہوا اور تاریخ کا حصہ بن جائے اتنا ہی اچھا ہے. اور یہ ہونا چاہیے کیونکہ آئین یہ کہتا ہے، اور آئین کے مطابق انہیں اس اکتوبر میں جانا ہے، اور منصور علی شاہ سینئر موسٹ جج سے چیف جسٹس بننا. بہت بہت شکریہ حامد خان صاحب. انتظار صاحب 2 آخری سوال سر، اب آپ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے سامنے پیش ہوں گے؟ بالکل ہوں گے، بالکل پیش ہوں گے. اور پھر آج چونکہ وہ بات ختم نہیں ہوئی، انہوں نے کہا کہ یہ ججمنٹس اور آپ پوری لیگل ٹیم لے کے آئے، تو ہمارے جتنے سینئر لائرز ہیں جو ہماری لیگل ٹیم کا حصہ ہیں وہ نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ انشاءاللہ سارے پھر پیش ہوں گے، اور پھر انہیں کہیں گے کہ آپ ہمارے کیسز ریکویسٹ کریں گے. بالکل کرتے رہیں گے، اور ہم کہیں گے، ریکویسٹ کریں گے، ان سے کہیں گے، کیونکہ ایک ایسی سچویشن ہے جس کے اندر ان کو اب ہمارے کیسز نہیں سننے چاہیے. یہ ایک ڈیمانڈ ہے، مگر سوابدید تو نہیں کی ہے نا؟ ثوابدید ڈیفینیٹلی انہیں کی ہے، جس طرح ثوابدید قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ہے. جی بالکل قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ثوابدید ہے، اور ہم نے ریکویسٹ کی ہے، اور ریکیوزل کی ریکویسٹ ہے، اور آگے ظاہر ہے انہوں نے ڈیسائیڈ تو خود کرنا ہے. یہ چیزیں جو ہیں وہ تاریخ میں لکھی جائیں گی، ہم نے ریکارڈ پہ لائی ہیں اور ریکویسٹ کر رہے ہیں، کنسسٹنٹلی کر رہے ہیں. آپ کو ایک کیس یاد دلا دوں کہ میں ہی اسی کیس میں پیش ہوا ہوں کہ بشرا بی بی کی طرف سے اس کے خان صاحب کی جان کو خطرے کی بات کی گئی اور پروٹیکشن کی بات کی گئی، جس کے اندر انہوں نے ڈائریکشن بھی دی ہے کہ اگر ان کو کچھ ہوتا ہے اور ان کی وائف کو کچھ ہوتا ہے تو پھر فیڈرل گورنمنٹ اور کنسرن جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ رسپانسبل ہوں گے، ان کی حفاظت کریں. لیکن جو میری یہ اپلیکیشن تھی جس کے اوپر انہوں نے ایک لمبا آرڈر کیا اور پاکستان بار اور پنجاب بار اور ساری بار کونسلز کو نوٹس کیے، وہ انڈیسائیڈڈ رہا. وہ انڈیسائیڈڈ کیوں رہا اس کا پتہ ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ انتظار حسین پنجوتا موجود ہے، فوکل پرسن ہے عمران خان کے. آپ نے گفتگو سنی ہے. ویری شارٹ بریک، وی گونا بی رائٹ بیک.